वरहमत उल्लाहि वबरकातुहू। आज हम जिस अजीम हस्ती का जिक्र करने जा रहे हैं वो सिर्फ एक शायर नहीं बल्कि रूहानियत, मोहब्बत और मार्फत का ऐसा आफ्ताब है जिनकी रोशनी सदियों से दिलों को मुनव्वर कर रही है। ये हैं मौलाना जलालुद्दीन रूमी, जिन्हें दुनिया मौलाना रूम के नाम से जानती है। आप 13वीं सदी के अजीम सूफी आलम दीन, फ़कीह और मुफक्कर थे। आपकी शोहराए आफाक तसनीफ मसनवी मानवी को रूहानियत का समुंदर कहा जाता है, जिसमें कुरान और हदीस की तालीमात को इश्क इलाही के अंदाज में पेश किया गया है। मौलाना रूमी की तालीमात का मरकज़ मोहब्बत, रवादारी, इंसान दोस्ती और अल्लाह से ताल्लुक़ की मजबूती है। आपने ये पैगाम दिया कि इंसान का असल सफ़र अपने बातन की इस्लाह और अपने रब की पहचान है। आज भी दुनिया भर में आपके अशार पढ़े और सुने जाते हैं और आपको तारीख़ की अजीम तरीन रूहानी शख्सियात में शुमार किया जाता है। तो आइए आज जानते हैं मौलाना जलालुद्दीन रूमी के हालात ज़िंदगी। 13वीं सदी के अजीम फ़ारसी सूफ़ी शायर, आलम, फ़कीह और दुनिया के मकबूल तरीन शायर के हालात ज़िंदगी, रूहानी सफ़र और शायरी की खुसूसियात। मौलाना जलालुद्दीन रूमी 1207 ईस्वी को पैदा हुए और 1273 ईस्वी को वफ़ात हुई। बल्ख से कोनिया तक का सफ़र आइए देखते हैं। इब्तदाई ज़िंदगी अगर देखी जाए तो मौलाना जलालुद्दीन रूमी 6 रबीउल अव्वल हिजरी साल अगर देखा जाए तो 604 हिजरी और सन 1207 को बल्ख, जो कि मौजूदा अफ़गानिस्तान है, अफ़गानिस्तान में पैदा हुए। इनके वालिद बहाउद्दीन वल्द एक मुमताज़ आलिम थे। मौलाना रूमी ने इब्तदाई तालीम अपने वालिद से हासिल की, फिर नीशापुर, बगदाद और हल्ब में इल्मी कमालात हासिल किए। इनका नस्ब हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मिलता है। हिजरत बल्ख से कोनिया तक का सफ़र। पैदाइश का शहर बल्ख है जो कि अफ़गानिस्तान में है। फिर मंगोलों के हमले के खतरे की वजह से इस ख़ानदान ने बल्ख छोड़ दिया और अनातोलिया का रुख किया। तुर्की के शहर फिर कोनिया में मुस्तकिल सुकूनत इख्तियार कर ली। बल्ख में मंगोलों के हमले के डर की वजह से रूमी का ख़ानदान हिजरत करके अनातोलिया, जो कि तुर्की का एक शहर है, वहाँ गए और फिर बाद में कोनिया में मुस्तकिल सुकूनत अख्तियार की। ये सफ़र न सिर्फ जोग्राफियाई था बल्कि रूमी की रूहानी ज़िंदगी का आगाज़ भी यहीं से हुआ। तालीम व तदरीस। वालिद के इंतकाल के बाद मौलाना रूमी ने 639 हिजरी में शाम का रुख किया और हल्ब के मशहूर मदरसे हलाविया में तालीम हासिल की। उन्होंने फ़िक़्ह, तफसीर और अलूम दीनिया में महारत हासिल की। कोनिया वापसी पर वो एक अजीम आलिम और वाइज़ बन गए। इनके दरूस में हज़ारों लोग शरीक होते थे और वो अपने वक्त के सबसे बाअसर उलमा में शुमार होते थे। अब मौलाना रूमी का रूहानी सफ़र देखते हैं। मौलाना रूमी की ज़िंदगी का एक अहम मोड़ जब उनकी शख्सियत टोटली बदल जाती है वो है शम्स तबरेज़ी से मुलाकात। 1244 ईस्वी में शम्स तबरेज़ी से मुलाकात मौलाना रूमी की ज़िंदगी का सबसे अहम मोड़ था। शम्स तबरेज़ी ने रूमी को दुनियावी इल्म से इश्क़ हकीकी और रूहानी मार्फत की तरफ मोड़ दिया। ये मुलाकात एक आलिम को सूफ़ी शायर में बदलने का सबब बनी। मुलाकात से पहले तक मौलाना रूमी एक मुमताज़ आलिम, फ़कीह और वाइज़ थे, दुनियावी इल्म में मसरूफ़ थे, लेकिन मुलाकात के बाद इश्क़ इलाही के दीवाने, सूफ़ी शायर और रूहानी रहनुमा बन गए। शम्स की जुदाई ने रूमी को एक दीवाना, आशिक और शायर बना दिया। इनकी शायरी का महवर इश्क, रूहानियत और वहदतुल वजूद बन गया। तसनीफ में अगर देखें तो मौलाना रूमी ने लाजवाल अदबी विरसा छोड़ा है। उनकी सबसे मशहूर
مثنوی معنوی جسے فارسی قرآن بھی کہا جاتا ہے، یہ صوفیانہ حکایتوں اور تمثیلوں کا شاہکار مجموعہ ہے۔ دیوان شمس تبریز شمس تبریزی کی محبت اور جدائی کے سوز میں لکھی گئی غزلیات کا مجموعہ ہے، اور اس کے علاوہ رومی کے ملفوظات، ان کی گفتگو اور روحانی تعلیمات کا ایک اور مجموعہ بھی ہے۔ مولانا رومی 1273 کو کونیا جو کہ ترکی میں ہے وہاں انتقال کر گئے، اور آج بھی ان کا مزار مرجع خلائق ہے۔ دنیا بھر سے لاکھوں لوگ ہر سال زیارت کے لیے آتے ہیں۔ ان کی وفات کی رات کو شب عروس یعنی محبوب سے ملاپ کی رات کہا جاتا ہے۔ رومی کی تعلیمات امن، محبت، انسانیت کے گرد گھومتی ہے، اسی لیے انہیں دنیا کا مقبول ترین شاعر کہا جاتا ہے۔ مولانا رومی کی شاعری کی خصوصیات دیکھتے ہیں۔ مولانا رومی کی شاعری دنیا داروں کی طرح دنیاوی عشق کے اوپر نہیں تھی، یا عشق اور عاشقی پہ نہیں، بلکہ عشق الہی، صوفیانہ معرفت اور انسانی نفسیات کا گہرا احاطہ کرتی تھی۔ ان کا کلام وقت اور مکان کی قید سے آزاد ہو کر روح کو شفاف کرتا ہے۔ عشق حقیقی، تصوف اور مثنوی مولانا رومی نے مشکل صوفیانہ نکات کو سمجھانے کے لیے سبق آموز حکایتوں، کہانیوں اور تمثیلوں کا سہارا لیا ہے۔ اس طریقے سے پیچیدہ فلسفیانہ باتیں عام فہم ہو گئیں۔ رومی کی شاعری کا مرکز اور محور عشق الہی ہے، اور ان کے نزدیک روح کی پاکیزگی اور خدا تک رسائی صرف عشق کے ذریعے ممکن ہے۔ عشق ہی وہ راستہ ہے جو انسان کو حقیقت تک پہنچاتا ہے۔ شاعری کی نمایاں خصوصیات میں سوز و گداز یعنی دلوں کو چھو لینے والا سوز میں ان کی شاعری گندی ہوئی ہوتی ہے اور پڑھنے والوں کے دلوں میں اتر جاتی ہے۔ ان کی شاعری میں ایک آفاقی پیغام ہے، کسی خاص مذہب تک محدود نہیں، بلکہ ان کی شاعری پوری انسانیت کے لیے محبت اور روحانی ترقی کا پیغام ہے۔ ان کی شاعری میں قرآنی معارف کی گہری تشریح اور ہر بات قرآنی اصولوں کے مطابق ملتی ہے۔ اس کے علاوہ ان کی شاعری سادگی اور گہرائی میں ڈوبی ہوئی ہوتی ہے۔ فلسفیانہ موضوعات کے باوجود ان کا انداز بیان انتہائی سادہ اور دلکش ہے، اور عام قاری کو بھی ان کی بات سمجھ آ جاتی ہے۔ شمس تبریز سے عقیدت ان کی شاعری کی روح ہے۔ شمس نے رومی کو ظاہری علم سے باطنی معرفت کی طرف موڑا، یہ تبدیلی ان کی شاعری کی بنیاد بنی، اور مولانا شمس تبریزی کی جدائی کے بعد رومی نے اپنے درد اور عشق کو شاعری میں ڈھالا، جو آج بھی دلوں کو کرباتی ہے۔ رومی کی زندگی ایک نظر دیکھتے ہیں۔ پیدائش 1207 عیسوی، افغانستان میں ایک ممتاز علمی خاندان میں پیدائش۔ ہجرت کی، پھر کونیا آگے۔ منگول حملوں کے باعث خاندان کی کونیا یعنی ترکی کے ایک شہر میں ہجرت۔ 639 ہجری میں شام چلے گئے تعلیم حاصل کرنے کے لیے، اور حلب کے مدرسے حلاویہ میں علمی تکمیل کی، اور 1244 میں شمس تبریزی سے ملاقات، یہ زندگی کا ان کی اہم ترین موڑ ثابت ہوا۔ روحانی تبدیلیوں کا آغاز ہوا، اور 1273 میں ان کی وفات ہوئی، اور کونیا میں ان کا انتقال ہوا، اور وہیں پر ان کا مزار ہے۔ رومی کا جو لازوال پیغام، مولانا رومی کی شاعری آج بھی اپنے روحانی پیغام کی وجہ سے دنیا بھر میں بے حد مقبول ہے، اور اسے مستقبل کی شاعری بھی کہا جاتا ہے۔ ان کی زندگی نہ صرف ان کے دور کو بلکہ آج کے دور کو بھی روحانیت سے روشناس کرا رہی ہے۔ ان کی شاعری میں امن، محبت اور انسان